बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है डिस्कोर्स एनालिसिस की आउटलाइन का डिस्कशन। आज की इस वीडियो में हमने 5th सेमेस्टर का जो मोस्टली सब्जेक्ट है डिस्कोर्स एनालिसिस, जिसका कोर्स कोड है ENG.307, BS इंग्लिश के अंदर अक्सर ये मॉड्यूल हम पढ़ते हैं। आज की इस वीडियो में हमने आउटलाइन को थॉरोली डिस्कस करना है। कोर्स ऑब्जेक्टिव हमेशा की तरह इंपॉर्टेंट है। इन्होंने लिखा हुआ कि इस कोर्स का एम है आपको थ्योरी को एक्सप्लेन करना और डिस्कोर्स की नेचर को समझाना। इसके अलावा आपको बताना कि लैंग्वेज प्रैक्टिकली कैसी है, इसकी लर्निंग, टीचिंग, एप्लीकेशन असल दुनिया में कैसी है। डिस्कोर्स की डेफिनेशन आपको आनी चाहिए और एनालिसिस की आनी चाहिए। 2 डेफिनेशन होगी। इसके अलावा डिस्कोर्स एनालिसिस की तीसरी डेफिनेशन आपको अलहदा से आनी चाहिए। आपका ये सवाल आ सकता है कि व्हाट इज़ डिस्कोर्स। ये एक लंबा सवाल आ सकता है। फिर फर्दर वो आपसे टाइप्स भी पूछ सकते हैं। फर्दर आपसे पूछ सकते हैं कि व्हाट इज़ डिस्कोर्स विद इन ग्रामर और बियॉन्ड द ग्रामर या बियॉन्ड द सेंटेंस। ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है। पास पेपर को एंड में डिस्कस करेंगे। आउटलाइन को आपको समझा देती हूँ। सबसे पहले आपको व्हाट इज़ डिस्कोर्स के अंदर डिस्कोर्स की 2 डेफिनेशन आनी चाहिए। इसके अलावा आपको एग्जांपल पता होनी चाहिए कि डिस्कोर्स होती क्या है। फिर वो पूछ रहे हैं, जैसे कि हमें पता है कि डिस्कोर्स क्या है, हमारी डेली लाइफ की जो कन्वर्सेशन है, जो टेक्स्ट है। एक जुमला जब होता है तो हम उसको सेंटेंस कहते हैं। वन सेंटेंस, एक जुमला एक सेंटेंस होता है या फिर सेंटेंस होता है। जब हम 10 से 15 जुमले एक साथ इस्तेमाल करते हैं ऐसे कि वो एक पैराग्राफ बना दें तो उसको हम डिस्कोर्स कहते हैं। डिस्कोर्स बेसिकली हमारी कन्वर्सेशन हो सकती है, टेक्स्ट हो सकता है, ऐसे, नॉवल, ड्रामा, पोइम, कुछ भी है। जो भी चीज़ रिटन और स्पोकन सेंटेंस के लेवल से ऊपर है। लेवल से ऊपर से मुराद ये है कि 4 से 5 सेंटेंस होने चाहिए, 10-15 होने चाहिए, हज़ारों सेंटेंस जब मिलते हैं किताब बनाते हैं, उसको भी आप डिस्कोर्स कह सकते हैं। बेसिकली जब आप ग्रामर के एतबार से या लिंग्विस्टिक्स के एतबार से पढ़ते हैं तो सेंटेंस का एक लेवल आता है। यानी कि जब लफ्ज़ मिलते हैं, 4 से 5 लफ्ज़ मिलते हैं, वो जुमला बनाते हैं। और 4 से 5 जब जुमले मिलते हैं तो वो डिस्कोर्स बनाते हैं। अब जब 4 से 5 जुमले मिलेंगे तो ज़ाहिर बात है उनमें ग्रामर के रूल तो लाजमी होंगे। तो जब हम जुमलों को और डिस्कोर्स को यानी कि पैराग्राफ को ग्रामर की स्टडी के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं, फॉर एग्जांपल हम ये पढ़ते हैं कि उसके अंदर कौन सा टेंस कौन सा यूज़ किया है, सिंपल है, प्रेजेंट है, कॉन्टीन्यूअस है, परफेक्ट कॉन्टीन्यूअस है, फिर ये के पास्ट है, प्रेजेंट है, फ्यूचर है, कौन सा टेंस यूज़ किया है। इसके अलावा हम ये देख सकते हैं कि पार्ट्स ऑफ स्पीच कौन सा यूज़ किया है। जब हम रूल्स की स्टडी करते हैं ना कि एक जुमला दूसरे जुमले से कैसे जुड़ा है ग्रामर की रूल्स से, तो वो ग्रामर के अंदर स्टडी होता है। और जब हम पढ़ते हैं कि ये सेंटेंस है ये कैसे बना है, यानी कि एक जुमला दूसरे जुमले से जुड़ता है, उसके अंदर जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया वो कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। हो सकता है वो कंजक्शन हो सकता है वो प्रपोजिशन हो। ठीक है, मोस्टली कंजक्शन ही होते हैं क्योंकि वो लिंकिंग वर्ड्स भी कहलाते हैं। इसके अलावा हम एडवर्ब को पढ़ते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच जितने भी हैं हम पढ़ते हैं। उसके अलावा कॉम्प्लीमेंट पढ़ते हैं। उसके अलावा हम हर वो चीज़ जो जुमले बनाने में इस्तेमाल हो वो जुमले में पढ़ते हैं और जो रूल है वो ग्रामर में पढ़ते हैं। फिर इसी तरह लैंग्वेज इन और आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। देखें, इन कॉन्टेक्स्ट का मतलब ये है कि डिक्शनरी के अकॉर्डिंग क्या है, और आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट का मतलब ये है कि डिक्शनरी के बाहर क्या है। फॉर एग्जांपल हर लफ्ज़ के 2 मायने होते हैं। एक होता है उसका डिक्शनरी के अकॉर्डिंग माइनिंग और एक होता है कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग माइनिंग, कि कॉन्टेक्स्ट में कैसा यूज़ किया गया है। इसकी मिसाल मैं आपको इस तरह दूंगी कि मैं आपसे कहूँ कि देयर इज़ अ बैंक ओवर देयर। अब बैंक जो है वो एक इंस्टीट्यूट भी होता है जिसमें आप पैसे जमा कराते हैं, और बैंक जो होता है वो रिवर का भी होता है। तो अब आप ज़ाहिर बात है कॉन्टेक्स्ट से आपको पता लगेगा कि रिवर के बैंक की बात की है या पैसों वाले बैंक की बात की। इसके बाद है स्पोकन वर्सेस रिटन डिस्कोर्स। अब मैं जितना भी आपको लेक्चर दे रही हूँ वो स्पोकन डिस्कोर्स के अंदर आता है। इसी तरह जितने भी कोई पैराग्राफ, एसे, नॉवल, ड्रामा आते हैं वो सब रिटन डिस्कोर्स में आते हैं। टेक्स्ट भी रिटन डिस्कोर्स में आता है। फिर ये वाला जो पॉइंट है ना, कोहियन एंड कोहेरेंस, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये ग्रामर और सेंटेंस को बयान करता है। कोहियन जो होती हैं वो ग्रामेटिकली ऐसी कैटेगरीज हैं जो आपको एक जुमले को दूसरे जुमले से जोड़ने में मदद करती हैं, और कोहेरेंस होता है कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग एक जुमले को दूसरे जुमले से जोड़ना। जब ग्रामर के एतबार से आप एक जुमले को दूसरे जुमले से जोड़ेंगे कि वो ग्रामर के अकॉर्डिंग ठीक हो तो वो कोहियन कहलाएगा, और जब बात के अकॉर्डिंग, सेंस के अकॉर्डिंग, कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग जोड़ेंगे तो वो कोहेरेंस कहलाएगा। उसके बाद फॉर्मर और कॉन्टेक्चुअल लिंक, ये वाला लॉन्ग सवाल आता है जिसमें पैरेललिज्म, ये इनकी एक टर्म है। रेफरिंग एक्सप्रेशन, रिपीटिशन, लेक्सिकल चेंज, सब्सटीट्यूशन, एलिप्सिस और कंजक्शन, ये आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। ये सारे फॉर्मल लिंक्स और कॉन्टेक्चुअल लिंक के अंदर आते हैं। ये अक्सर लॉन्ग में सवाल लाजमी आता है। फिर ये जो कन्वर्सेशन प्रिंसिपल हैं जिनके अंदर स्पीच चेक थ्योरी और परफॉर्मेटिव्स वगैरह, ये वाला सवाल लाजमी आता है। ये लॉन्ग के अंदर सवाल आता है।
وہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ کنورسیشن پرنسپل بتائیں اسپیچ ایکٹ تھیوری کے اندر جو میکسیماز یوز کیے گئے ہیں وہ اسپیچ ایکٹ تھیوری نا لانگ میں آتی ہے، علیحدہ سے چینل پہ دی ہوئی ہے. پھر وہ آپ سے کنورسیشن پرنسپل کا مطلب یہ ہے کہ جب دو لوگ آپس میں بات کرتے ہیں تو وہ کون کون سے پرنسپلس کو یعنی کہ رول کو فالو کرتے ہیں. فار ایگزامپل وہ کوآپریٹیو ہونی چاہیے، وہ پولائٹ ہونی چاہیے، وہ کانسٹیٹیو اور پرفارمیٹیو ہونی چاہیے. اور یہ میکسیما جو سمپتی کے ہیں وہ سارے آپ کو اسپیچ ایکٹ تھیوری میں مل جائیں گے. پھر وہ آپ سے پریگمیٹکس کی آپ کو ڈیفینیشن آنی چاہیے، ڈسکورس انالیسس سے اس کا کیا تعلق ہے اور لینگویج ٹیچنگ سے اس کا کیا تعلق ہے. یہ والا سوال لانگ میں نہیں آتا. لانگ میں یہ کنورسیشن پرنسپل جس میں اسپیچ ایکٹ تھیوری والا، کوآپریٹیو اور پولائٹنس والا یہ لانگ میں آتا ہے. فارمر اور کانٹیکسچوئل لنک یہ جتنے سارے ہیں یہ آتے ہیں. اس کے بعد یہ جو ایک سوال اس میں سے آ جائے گا، جیسے کہ وہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ ڈسکورس کا اسٹرکچر ایز اے پروڈکٹ بتائیں، ایز اے پروسیس بتائیں، ایز اے ڈائلاگ بتائیں، یا اس کے علاوہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ کمیونیکیٹیو ڈیولپمنٹ میں بتائیں، انفارمیشن اسٹرکچر اینڈ ڈسکورس میں بتائیں. یہ پارٹ جو ہے نا پوائنٹ نمبر 4 یہ ٹرکی ہے لیکن بہت آسان ہے. ڈسکورس ایز اے پروڈکٹ جب بنتا ہے جب وہ کوئی چیز پروڈیوس کرتا ہے. فار ایگزامپل ناول، ڈراما، جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ساری پروڈکٹ ہیں. اور ڈسکورس ایز اے پروسیس کے اندر سارا گرامیٹیکل رول آتا ہے کہ ایک جملہ دوسرے جملے سے کیسے ملتا ہے، پارٹس آف اسپیچ کیا ہیں، ٹینزز کیا ہیں، سب کچھ آتا ہے. ڈسکورس ایز اے ڈائلاگ جب دو لوگ آپس میں بات کرتے ہیں تو وہ ڈائلاگ ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں تو ڈسکورس میں کرتے ہیں، ظاہری بات ہے. اس کے علاوہ میں آپ سے جو ڈیولپمنٹ بات کر رہی ہوں اور صدیوں سے اولڈ انگلش سے لے کر پھر مڈل سے پھر ماڈرن انگلش میں جو آئے ہیں ڈسکورس، وہ تمام آپ اس میں لکھ سکتے ہیں کہ کمیونیکیٹیو ڈیولپمنٹ میں ہے. پھر تمام جو دنیا کی انفارمیشن ہے وہ ڈیٹا میں اسٹور ہوتی ہے اور ڈیٹا عام طور پہ ہم اسے ڈسکورس کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد یہ جو کرٹیکل ڈسکورس انالیسز ہے اس کو یہ کیسے کرتے ہیں، اس کے کیا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس کی ویڈیو علیحدہ موجود ہے. یہ بھی لمبا یعنی کہ لانگ سوال آ سکتا ہے جس میں وہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ پولیٹیکل جو بھی چیزیں پالیٹکس کے اوپر لکھی جاتی ہیں بولی جاتی ہیں پولیٹیکل ڈسکورس میں آتی ہیں. جو بھی میڈیا کے اوپر یعنی کہ ٹیلی ویژن ہو گیا، انٹرویو ہو گیا، کوئی اسپیچ ہو گئی، وہ سارے اس میں آئیں گے. فیمنسٹ سے مراد یہ کہ عورتوں کے حقوق اور عورتوں کی نسوانیت کے بارے میں جتنی بھی چیزیں لکھی جاتی ہیں بولی جاتی ہیں وہ فیمنسٹ ڈسکورس میں آئے گا. لیگل کسی بھی چیز میں ہو سکتا ہے، وہ لا میں بھی ہو سکتا ہے، بزنس میں بھی ہو سکتا ہے، وہ میتھ میں بھی ہو سکتا ہے. ان کی لکھی گئی کتابیں، ان کی لکھی گئی باتیں اور اسپیچز وغیرہ ڈسکورس میں آتی ہیں. اس کے بعد یہ لکھا ہوا ہے پوائنٹ آف ویو اینڈ آئیڈیالوجی آف ڈسکورس انالیسز. یہ مختلف ہوتی ہیں. دیکھیں کوئی بھی ڈسکورس میں آپ کو ایک پیراگراف دیتی ہوں اور اس پہ میں کہتی ہوں فیمنسٹ انالیسز اپلائی کر دیں، تو یہ والا آپ کی میں نے اپنی مرضی کی آئیڈیالوجی اور آپ اپنی مرضی کا پوائنٹ آف ویو ڈال سکتے. امید ہے کہ آپ کو آؤٹ لائن سمجھ آ گئی ہوگی. اب میں یوٹیوب پہ آپ کو اپنا چینل دکھاتی ہوں. یہاں پہ آپ کو سارے ٹاپک مل جائیں گے ڈسکورس سے ریلیٹڈ. جو بھی میں نے آپ کو باتیں بتائی ہیں وہ ساری کی ساری آپ کو یہاں پہ ایزیلی مل جائیں گی. اس کے علاوہ آپ نے میری ویب سائٹ پہ جب آپ میری ویب سائٹ پہ آ جائیں گے، آپ پاس پیپر میں آنا ہے 5th سیمسٹر کے پیپر دیکھنے اور اس میں کے اندر سے ایڈ کو کلوز کر دیں اور پھر ڈسکورس انالیسس کا پیپر نکالیں. یہ دیکھیں یہ میں نے یہاں پہ نکالا ہے، یہ ڈسکورس انالیسس کا پیپر موجود ہے جو 2021 کے اندر آیا. اب یہ ساری چیزیں اس میں لکھی ہوئی ہیں کہ کس طرح کے سوال آ سکتے ہیں. یہ سوال تھوڑے سے بلر ہیں. اس میں بتایا ہوا ہے کہ بھائی ڈسکورس انالیسس کر کے دکھائیں. یہ یہاں پہ انہوں نے سوال دیے ہیں کوٹیشن، اس میں ڈسکورس انالیسس کے بارے میں پوچھا ہوا ہے. اس کے علاوہ جنرل آؤٹ لائن بھی پوچھی جاتی ہے، یعنی کہ ضروری نہیں ہے کہ ڈسکورس کر کے دکھانا ہو. وہ آپ سے موسٹلی اس لیول پہ جیسے پیراگراف دے دیا اور پھر کہتے ہیں اس پہ ڈسکورس انالیسس اپلائی کر کے دکھائیں. فار ایگزامپل وہ آپ سے کہتے ہیں کہ فیمنسٹ ڈسکورس انالیسس کریں تو آپ وہ لفظ ڈھونڈیں جو عورتوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، پھر وہ جملے ڈھونڈ لیں جو عورتوں کے لیے اسٹیریوٹیپیکل ہیں، ان کے اوپر انالیسس کریں. اس طرح اپنا کریٹیکل مائنڈ آپ یوز کریں کہ آپ کس طریقے سے پیپر کو اٹیمپٹ کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگلی ویڈیو تک کے لیے خیال رکھیں. اللہ حافظ.